अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन हेलोनियाज है। आज मैं आपको इस मेडिसिन के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी और ये दवा जो है क्लिनिकली ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए इस्तेमाल होती है। इस दवा को फ़ीमेल रेमेडी कहा जाता है और इस दवा का जो ख़ास असर है, जिस चीज़ के ऊपर ये फोकस करती है, वो यूट्रस है। इस दवा को यूट्राइन टॉनिक कहा जाता है। एक ऐसी दवा जो हमारी यूट्रस को क़ुव्वत बख्शती है, ताकत बख्शती है, उसको सेहतमंदी की हालत में लेकर आती है। वो ख़वातीन जो रहम की मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला होती हैं और उसकी वजह से वो मसाइल का दो चार होती हैं, तो ये दवा उनके लिए एक टॉनिक का काम करती हैं। इस दवा का जो सबसे बड़ा की नोट है वो ये कि इस दवा की जो ख़वातीन हैं उनका जहन जो है हर वक्त अपने रहम में उलझा रहता है। यानी वो अपने यूट्रस के हवाले से, अपने यूट्राइन प्रॉब्लम्स के हवाले से इतनी तकलीफ़ उठाती हैं, इतनी उनकी ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है कि उनके जहन में हर वक्त जो चीज़ सवार होती है या उनकी तवज्जो जिस तरफ होती है वो यूट्रस है। लिहाजा इस दवा का की नोट है कि वो ख़वातीन जिनकी तवज्जो हर वक्त अपने रहम पर रहती हो, वो हेलोनियास की ख़वातीन हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि क्लिनिकली हम ख़वातीन के किन अमराज़ में इस दवा को इस्तेमाल करवाते हैं। एक तो मैंने आपको बता दिया कि ये यूट्राइन टॉनिक है। ऐसी ख़वातीन जिनकी तवज्जो हर वक्त अपने यूट्रस के ऊपर रहती हो, वो इस दवा की मरीज़ा हैं। इस दवा में यूट्रस के जो लिगामेंट्स हैं, यूट्राइन लिगामेंट्स जिन्हें कहते हैं, उनका ढीला होना पाया जाता है। हमारी यूट्रस को लिगामेंट्स ने होल्ड किया हुआ है। लिहाजा अगर हमारे ये लिगामेंट जिन्होंने हमारी यूट्रस को पकड़कर उसकी अपनी प्रॉपर जगह पे रखा हुआ है, अगर वो ढीले हो जाएं तो यूट्रस जो है अपनी जगह से गिर जाती है। यानी यूट्रस अपनी जगह छोड़ देती है, जहाँ पर उसको होना चाहिए वहाँ नहीं रहती और नीचे की तरफ आ जाती है। लिहाजा इस दवा में यूट्राइन लिगामेंट्स का ढीला होना पाया जाता है। इस दवा में यूट्रस का प्रोलैप्स पाया जाता है कि यूट्रस जो है नीचे की तरफ गिर जाती है। फिर इस दवा में यूट्रस की मिसप्लेसमेंट पाई जाती है और वो भी लिगामेंट्स के ढीले होने की वजह से। आप सिंपली समझ लीजिए लिगामेंट्स वो रस्सियाँ हैं जिन्होंने यूट्रस को पकड़ के रखा है। अगर रस्सियाँ ढीली होंगी तो क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता यूट्रस जो है वो अपनी जगह से नीचे आना शुरू हो जाएगी। लिहाजा वो ख़वातीन जिनमें यूट्रस का ढीलापन पाया जाता है, यूट्रस के लिगामेंट्स का ढीलापन पाया जाता है, यूट्रस अपनी जगह से हिल जाती है, यूट्रस अपनी जगह से नीचे गिर जाती है, वहाँ हम हेलोनियास का इस्तेमाल करवाते हैं कि ये जो है यूट्रस को लिगामेंट्स को क़ुव्वत बख्शती है और लिगामेंट्स के मज़बूत होने की वजह से यूट्रस जो है अपनी पोजीशन पे आ जाती है। फिर इस दवा में मिसकैरेजेस और एबॉर्शंस बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं और इन मिसकैरेजेस की वजह से या एबॉर्शंस की वजह से मल्टीपल एबॉर्शन इस दवा में पाए जाते हैं। या फिर वो ख़वातीन जिनके यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई हो, उसके बाद से अगर उनमें नकाहत और कमज़ोरी पाई जा रही है, यानी तीनों सूरतें हैं, मल्टीपल एबॉर्शन हुए हैं, मिसकैरेजेस बहुत ज़्यादा हुए हैं, या ख़ातून के यहाँ बच्चा पैदा हुआ और उसके बाद से वो नकाहत की और कमज़ोरी की शिकायत करने लग गई कि जब से मेरा बच्चा पैदा हुआ है मेरी कमज़ोरी नहीं जा रही, मेरी नकाहत दूर नहीं हो रही। तो तीनों सूरतों में हेलोनियास का इस्तेमाल किया जाता है कि ऐसी ख़वातीन जिनके अंदर बच्चे की पैदाइश के बाद बच्चों के ज़ाया होने की वजह से बहुत ज़्यादा नकाहत और कमज़ोरी पाई जा रही हो, वहाँ हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। फिर बिल्कुल इसी तरह बच्चे की पैदाइश के बाद अगर वजाइनल इन्फेक्शन पाई जाती हो तो वहाँ पर भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा में भी बियरिंग डाउन पेन्स पाई जाती हैं, यानी ख़ातून को यूँ महसूस होता है कि जैसे हर चीज़ जो है वो नीचे की तरफ आ रही है और ये
تکلیف جو ہے یہ بہت ساری کمپلیکیشنز پیدا کرتی ہیں. آپ اپنے آپ کو کبھی بھی کمفرٹیبل زون میں محسوس نہیں کرتے. ہر وقت آپ کو احساس ہوتا ہے کہ پیلوک فلور کے اوپر جو وجائنا ہے وہاں سے کوئی چیز جو ہے وہ نیچے کی طرف آ گئی ہے. اور جس طرح سپیا میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ خاتون کو لگتا ہے جیسے اوپر سے کوئی چیز نیچے کی طرف آ رہی ہے، بیلاڈونا میں یہ چیز پائی جا رہی ہے کہ جتنے بھی آرگنز ہیں وہ وجائنا کے راستے باہر آ جائیں گے. بالکل اسی طرح ہیلونیاس میں یہ کریکٹرسٹک سمٹم پایا جاتا ہے کہ خاتون کو بیئرنگ ڈاؤن پینز آتی ہیں. پھر وہ خواتین مس کیریجز کے بعد جن کی کمر میں درد رہنا شروع ہو گیا ہو. ایک تو ویسے ہی اس دوا میں خواتین کی کمر میں درد پایا جاتا ہے، مسلسل درد پایا جاتا ہے، کمر تھکی ہوئی ہوتی ہے، کمر جو ہے کمزور ہوتی ہے، اس کی وجہ سے خاتون بہت پریشان ہوتی ہے. اور اگر مس کیریج کے بعد یعنی خاتون آپ کو کہے کہ میرا بچہ ضائع ہوا، اس کے بعد سے میری کمر کا درد نہیں جا رہا، دونوں صورتوں میں ایک نارملی اگر خاتون کی کمر میں درد رہ رہا ہے، اور دوسری اگر وہ یہ ساتھ میں آ کر آپ کو کہے کہ جب سے مس کیریج ہوا ہے میری کمر کی تکلیف نہیں جا رہی، تو جو دوائی استعمال ہوتی ہے وہ ہیلونیاس استعمال ہوتی ہے. اس دوا میں پریگننسی کے دوران ٹاکسیمیا پایا جاتا ہے، اور ٹاکسیمیا کہتے ہیں زہر کا پھیل جانا. اس کے ساتھ شدید نکاحت پائی جاتی ہے، تو وہاں پر بھی ہم اس دوا کو استعمال کرواتے ہیں. پھر اس دوا میں اگر یوٹرس میں سے اخراج خون ہو تو اس کے ساتھ اگر ڈراپسی کی کنڈیشن آئی یعنی استسقائی حالتیں آتی ہیں، سویلنگ وغیرہ آتی ہے، پانی پڑنا آتا ہے، تو وہاں پر بھی ہم اس دوا کو استعمال کرواتے ہیں. اس دوا میں پری مینسٹرل سنڈروم پایا جاتا ہے. پری مینسٹرل سنڈروم کہتے ہیں کہ جب حیض کے جب دن آتے ہیں تو ان دنوں کے آنے سے پہلے جب حیض باقاعدہ جاری ہوتا ہے اس سے پہلے جو علامات آتی ہیں، جو پہلے تکالیف آتی ہیں، اس کو ہم پری مینسٹرل سنڈروم کہتے ہیں. جیسے کہ اس دوا میں فٹیگ بہت زیادہ پائی جاتی ہے، بریسٹ جو ہیں وہ سویل کر جاتے ہیں، اور درد ڈسمینوریا جس کو کہتے ہیں درد بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، تو وہاں پر بھی ہم اس دوا کا استعمال کرواتے ہیں. اس دوا میں مینوریجیا پایا جاتا ہے، اور مینوریجیا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کثرت کے ساتھ بلیڈنگ کا ہونا مینوریجیا کہلاتا ہے. پھر اس دوا میں میٹروریجیا بھی پایا جاتا ہے. میٹروریجیا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سائیکل جلدی جلدی آنا شروع ہو جاتے ہیں. نارملی آپ کے سائیکل جو ہیں 28 دن میں ایک بار ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کے سائیکل جو ہیں وہ ایک مہینے میں 2 دفعہ یا 2 مہینوں میں 3 دفعہ آنا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ میٹروریجیا جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. تو اس دوا میں مینوریجیا بھی پایا جاتا ہے اور میٹروریجیا بھی پایا جاتا ہے. پھر اس دوا میں اپنا جو اخراج خون پایا جاتا ہے وہ انتہائی ڈارک ہوتا ہے اور بدبودار خون کا اخراج ہوتا ہے، یعنی ڈارک اور فاؤل بلڈ جو ہے اس کا اخراج خون ہوتا ہے. ولوا کی شدید خارش پائی جاتی ہے. ولوا جو ہے وہ اس کے پارٹس جو ہیں وہ ریڈ ہوتے ہیں، ہاٹ ہوتے ہیں، سوجی ہوئی ہوتے ہیں. کوئی ولوا جو ہے وہ سویل کر جاتی ہے، جلن پائی جاتی ہے اور ہولناک قسم کی خارش پائی جاتی ہے. اور ولوا کی جو میوکس میمبرینز ہیں، جو وجائنا کا حصہ بھی جہاں سے بننا شروع ہوتا ہے، وہ سارے کے سارے انفلیم ہو جاتی ہیں اور بہت زیادہ اریٹیشن وہاں پر پائی جاتی ہے. ایسی صورت میں بھی ہم پرورائٹس ولوا میں جہاں ہم دوسری ادویہ کا استعمال کرتے ہیں جیسے کریازوٹم کا استعمال کرتے ہیں، سپیا کو استعمال کرتے ہیں، ہاں ہم اس دوا کو بھی استعمال کرواتے ہیں. پھر اس دوا میں جو لیکوریا ہے وہ بھی انتہائی بدبودار ہوتا ہے، لمپی ہوتا ہے. سنیاس کے زمانے کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوائی ہے. یعنی آپ کے سنیاس کے زمانے میں جتنی بھی علامات آتی ہیں، جیسے ہم بلڈ پریشر سنیاس کے زمانے میں آتا ہے، چڑچڑاپن آتا ہے، ٹیمپریچر کی پرابلمز آتی ہیں، ہاٹ فلشز آتے ہیں، پھر بریسٹ جو ہے بہت زیادہ سویل کر جاتی ہیں، ان کا سائز بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو سنیاس کے زمانے کے جتنی بھی خرابیاں ہیں وہ اس دوا میں آتی ہیں. آپ سنیاس کے زمانے میں جہاں لیکسس کو استعمال کرواتے ہیں، جہاں سپیا کو استعمال کرواتے ہیں، وہاں آپ اس دوا کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس دوا کی جو مریضہ ہے وہ جب بزی ہوتی ہے تو اس کی توجہ جو ہے اپنی یوٹرس سے ہٹ جاتی ہے. لہذا اس دوا کا کریکٹرسٹک کیا ہے کہ جب پیشنٹ اپنے آپ کو مصروف رکھتا ہے تو اپنے آپ کو بہتر فیل کرتا ہے. تو یہ وہ خواتین کی علامات ہیں جن کی بنیاد پر ہم اس میڈیسن کو استعمال کرتے ہیں اور اس دوا کو
ख़वातीन के रहम का टॉनिक करार दिया जाता है। तो मैं अगर 4-5 लफ्ज़ों में बताऊं तो ये डिस्मेनोरिया में इस्तेमाल होती है, मेनोरेजिया में इस्तेमाल होती है, मेट्रोरेजिया में इस्तेमाल होती है, सनयास के ज़माने में इस्तेमाल होती है, प्रोराइटस वुल्वा में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है, और मिसकैरेजेस और एबॉर्शन के बाद और बच्चे की पैदाइश के बाद जितनी भी ख़राबियाँ आती हैं वो सारी की सारी इस दवा के दायरे में आती हैं। वैसे इसके अलावा इस दवा को जो इस्तेमाल किया जाता है तो वो कमर दर्द में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है कि कमर में बहुत शदीद पेन होती है, स्कैपुला के दरमियान पेन पाई जाती है, कमर हर वक्त थकी थकी और कमज़ोर महसूस होती है, लंबर रीजन में जो है वो बोरिंग पेन्स पाई जाती हैं, बोर कहते हैं जैसे कोई सुराख कर रहा हो, और पेशेंट की जो इलामात हैं, जो पेशेंट की तकलीफ़ हैं, वो एक्सरसाइज करने से बेहतर हो जाती हैं। इसके अलावा इस दवा का इस्तेमाल डायबिटीज़ में भी किया जाता है, यूरिन में अगर एल्ब्यूमिन आ रहा है उस सूरत में भी किया जाता है, पेशाब अगर बहुत ज़्यादा जलन और जुलसा हुआ आ रहा है तो उसमें भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि क्लिनिकली इस दवा का इस्तेमाल सिर्फ़ और सिर्फ फ़ीमेल्स के लिए किया जाता है, कि ये एक फ़ीमेल रेमेडी है, फ़ीमेल यूट्राइन टॉनिक के तौर पर इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है, और यही वो इलामात हैं जिनकी बुनियाद पर हम इस दवा की सिलेक्शन करते हैं। इस दवा को तमाम पोटेंसीज़ में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मदर टिंक्चर, ट्रिचुरेशन, 30 पोटेंसी, 200, 3x आपकी अपनी चॉइस है, आप जिस मर्ज़ी पोटेंसी में इस दवा को इस्तेमाल कर लीजिए। शुक्रिया।